अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ए अल्लाह, हम शैतान मरदूद से तेरी पनाह मांगते हैं और शैतान के चेलों से भी। और हम शुरू करते हैं अल्लाह के नाम से जो निहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। सैयद, अब पाकिस्तान के इलेक्शन है कल। अब वहां पे कुछ देर बाद सुबह हो जाएगी और इंशाअल्लाह अल अजीज एक मारकातुल आरा दिन है, जिसमें एक साइड जो है जिसपे सारे लोग मिल गए हैं, वो उस एक मर्द कलंदर को और उसके साथ मिली हुई सारी पाकिस्तानी अवाम को गिराने में लगे हुए हैं। तकरीबन 2.25 साल हो गए लगे हुए हैं, लगे हुए 2 साल ऑलमोस्ट हो रहे हैं। तो कल इंशाल्लाह ताला ये लोग अपनी प्री पोल रिगिंग जितनी इन्होंने करनी थी कर ली। तशद्दुद, मार धाड़, उठाना, लोगों को डराना धमकाना, बैलेट बॉक्सेस में निशान छीन लेना, हर तरह की चीजें इन्होंने कर ली हैं। अब पोलिंग में के दिन बेतहाशा फ्रॉड होगा, वायलेंस होगी, लोग मरेंगे बेचारे। ये सारी चीजें हम इसलिए कह रहे हैं, और फिर पोस्ट पोल रेटिंग आ जाएगी, इसलिए कह रहे हैं कि सारी चीजें तारीख का हिस्सा हैं, होती रही हैं। और कल जो है ये समझे जिंदगी और मौत का दिन है। या तो पाकिस्तानी अवाम और हक और सच की फतह होगी, या फिर ये बातिल की ताबूती कुव्वतें जो है एक दफा फिर जीत के अगले 75, 100, 200 साल तक रहेंगी। अब इसमें सबने, दोनों पार्टियों की तरफ से अपनी अपनी सबने कोशिश की है, जिनमें ओवरसीज पाकिस्तानी भी शामिल है, जिन्होंने बहुत ज्यादा, उन पर तनकीद भी बहुत ज्यादा होती है। वो पाकिस्तान में बहुत बड़ा एलिमेंट है जो ये समझता है कि ये लोग आसाइशों की खातिर भाग जाते हैं और वहां पे फिर पाकिस्तान से ये निकल जाते हैं और उसके नहीं करते। दूसरी तरफ ओवरसीज पाकिस्तानी जानते हैं, जिनकी तादाद तकरीबन 1 करोड़ है, जिनके दिल पाकिस्तान के साथ धड़कते हैं, जिनकी जान पाकिस्तान में है, जो अपना तन मन धन सब कुछ लुटाने के लिए तैयार रहते हैं। पाकिस्तान से निकलना उनकी उतनी बड़ी मजबूरी थी जैसे मुसलमानों को हबशा जाना पड़ा था, अपनी जान बचाने, अपनी इज्जत बचाने, अपने माल बचाने के लिए, अपने बच्चों की, अपनी नस्लों की, अपने अकीदे को बचाने के लिए। हमने ये मुल्क बनाया था इसलिए कि वहां पर लोग आजादी से रह सकेंगे और अपने अपने अकीदों के हिसाब से खुदा की इबादत करेंगे और एक दूसरे के ख्याल रखेंगे और इंसाफ का बोलबाला होगा। लेकिन उसका बिल्कुल उलट हुआ। वहां से 25 करोड़ के 25 करोड़ तो नहीं, लेकिन 1-2 लाख शायद ना जाना चाहते हो। बाकी सब लोग वहां से जाना चाहते हैं अपनी इज्जत, माल, जान की हिफाजत के लिए, ईमान की हिफाजत के लिए। आपने देखा है अदालतें जैसे फैसले कर रही हैं, लोगों के बेडरूमों तक पहुंच गई हैं, बच्चियों से उनकी प्राइवेट चीजें पूछी जाएंगी। आप क्यों में सुप्रीम कोर्ट में जब नजीर बन जाती है ना सर, तो वो पूरे कानून के लिए एक वो कोटेबल एग्जाम्पल बन जाती है। वो जगह हर जगह कोर्ट करेंगे कि जी ये काजी फायज ईसा साहब ने इमरान खान वर्सेस दिस केस में ये फैसला दिया था। तो फिर क्या करेंगे ये कौम की बच्चियों के साथ, क्या करेंगे ये? तो उसके बाद आपके पास ऑप्शंस क्या रह जाते हैं? तो ओवरसीज पाकिस्तानीज बेचारे उस वक्त से लगे हुए हैं, अपनी कोशिश कर रहे हैं, रैलियां निकाल रहे हैं, जलसे कर रहे हैं, इंगेज कर रहे हैं पॉलिटिकल लोगों को उसमें। मैं दोनों साइडें हैं, देखें, जैसे मैं ये कह रहा था ना अभी के पाकिस्तानियों, ओवरसीज पाकिस्तानियों को अच्छी नजर से भी देखते हैं, बुरी से भी देखते हैं लोग। ओवरसीज पाकिस्तानियों में भी खासतौर पे वो लोग जो पॉलिटिकली या किसी एजेंडा के तहत मोटिवेटेड होते हैं, जो पॉलिटिकल पार्टीज में होते हैं, और सब में हैं इस वक्त। पीटीआई में बहुत ऐसे लोग हैं जो अपने एजेंडे के लिए काम करते हैं, तो उन्होंने इस कॉज को, इस मिशन को, इस मूवमेंट को बहुत नुकसान भी पहुंचाया है। लेकिन बहुत ही यहाँ पे सिंसियर खुलूस से काम करने वाले पाकिस्तानी हैं, जो बेचारे अपनी नौकरियों से, यहाँ पे पता है आपको कि कितने मॉनिटरिंग होती है नौकरियों के लिए, देखते हैं लोग, एक एक घंटा कीमती होता है। वहां से फिर बच्चों के, फिर तालीम है, फिर उन्हें इस्लामी स्कूलों में ले जाना होता है, फिर माँ बाप जिनके साथ रहते हैं उनकी खिदमत करनी होती है सबको। यहाँ पे सिस्टम जो बहुत मुख्तलिफ है, पाकिस्तान जैसी आज़ादी नहीं है कि जब 20 बंदे एक घर में मौजूद हैं तो एक नहीं ले जाएगा तो दूसरा ले जाएगा, चचा नहीं होगा तो भतीजा। हर एक को बेचारे को अपना अपना काम करना पड़ता है। उसके बावजूद जब जरूरत पड़ी, जब कुछ हुआ, ओवरसीज पाकिस्तानी सब छोड़ के आए। व्हाइट हाउस के बाहर मुजाहरा करना हो, या कैलिफोर्निया में कांग्रेसमैन से मिलना हो, या टाउन हॉल में जाके बात करनी हो, या स्टेट डिपार्टमेंट के रिप्रेजेंटेटिव्स की ऑनलाइन हो, तो हर जगह पे जिसका पैसे इन्होंने दिए, वक्त दिया, और जो इनके पास जो रिसोर्सेज थे, वसाइल इन्होंने पैदा किए। तो अब आपकी चूंकि इसमें काफी इन्वॉल्वमेंट भी है और आप
کی بہت گہری نظر بھی ہے. تو میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ اب کیا اس میں ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، کیا اس کا اثر ہوا ہے اور کہاں پہ؟ السلام علیکم. دیکھیں، اوورسیز پاکستانیز جو ہیں، جس طرح کہ آپ نے ذکر کیا، ان کا ایک خاص پیار ہے پاکستانیوں کے ساتھ اور پاکستان کے ساتھ. تو جو چیزیں وہ یہاں پہ دیکھتے ہیں وہ چاہتے ہیں کہ کاش وہی چیزیں ان کے، وہی سہولتیں، وہی جو لا اینڈ آرڈر سچویشن جو یہاں پہ ہے وہ ہمارے پاکستانی بہن بھائیوں کو بھی نصیب ہو. تو اس کے لیے یہاں پہ بہت زیادہ اوورسیز پاکستانی نے تگ و دو کیا ہے، یہاں پہ بہت لگن سے کام کیا ہے. اور آپ یہ دیکھیں کہ اب ریسنٹلی جو اسٹیٹمنٹس آنا شروع ہوئی ہیں، آپ یہ دیکھیں کہ اب تھوڑی سی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے بھی مختلف اسٹیٹمنٹس دی ہیں پاکستان میں جو ہو رہا ہے، انہوں نے بھی ریکگنائز کیا ہے. آپ یہ ڈفرینٹ جو کنگریشنل لیڈرز ہیں، آپ یہ دیکھیں کہ بیک ٹو بیک سب کی کسی کی وارننگ سٹیٹمنٹس ایشو ہو رہی ہیں کہ ہم واچ کر رہے ہیں الیکشنز کو، ہم دیکھ رہے ہیں کہ کوئی بھی تم ہم یہ نہ سمجھو کہ ہم دیکھ نہیں رہے. تو اس طرح کی کافی اب ٹویٹس سٹیٹمنٹس ایشو ہو رہی ہیں. میں آپ کو کچھ چند گنتی کے آپ کو بتا دیتا ہوں جو بڑے نام ہیں. اس کے علاوہ بہت سارے ہیں جو جس طرح آپ کی بریڈ شرمن ہو گئے، وہ ایک بہت زبردست قسم کے کنگریشنل لیڈر ہیں. انہوں نے ایک بہت اسٹرانگ سٹیٹمنٹ دی ہیں، اور ایک نہیں ملٹیپل دی ہیں انہوں نے. اور آنے والے دنوں میں گریگ سیزار نے ایک بہت زبردست ایک لا کا انہوں نے ذکر کیا ہے کہ لا کا مجھے نام نہیں یاد آ رہا، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ ہم اکاؤنٹیبل ٹھہرائیں گے جو یہ اسٹیٹ ہے، اور اس کو ہم یہاں تک جا سکتے ہیں کہ ہم اگر انہوں نے لوگوں کے ساتھ زیادتی کی الیکشنز میں تو ہم وہ ان کو ول ہولڈ دم اکاؤنٹیبل انڈر دیٹ لا، کہ آپ کو پھر ایڈ نہیں مل سکے گی اس پہ. تو اس نے گریگ سزار نے آج بہت اسٹرانگ ایک اسٹیٹمنٹ دی ہے. بہت ینگ اور پرجوش نوجوانوں میں بہت پسند کیا جاتا ہے انہیں، گریگ کسار کو. بہت کھل کے بولتے ہیں. پھر ناتھنیل موران ہیں، انہوں نے ایک بہت اسٹرانگ اسٹیٹمنٹ دی ہے آج کہ ہم دیکھ رہے ہیں سب کچھ. الہان عمر نے، رشیدہ طلیب نے، بل ہیوزینگا ہیں، انہوں نے دی ہے اسٹیٹمنٹ. اس کے علاوہ جو ہے آپ کے یہ جو ڈفرینٹ آرگنائزیشنز ہیں، جس طرح آپ کی ایم گیج ہے، یہ پہلی دفعہ بہت زبردست طریقے سے انگیج ہوئے ہیں. آپ کے رائن گرم صاحب جو ہیں انٹرسیپٹ والے، وہ پورا اس کو ایک ایک چیز کو کور کر کے، اور وہ جو اس پہ وہ بیک ٹو بیک آرٹیکلز لکھ رہے ہیں. آپ کے ایرک سپرلنگ ہیں، فارن پالیسی کے وہ جو ایکسپرٹ ہیں. اور پھر مہدی حسن جو ہیں، وہ بھی بیک ٹو بیک کر رہے ہیں، اسٹیٹمنٹس دے رہے ہیں جو پاکستان میں زیادتیاں ہو رہی ہیں عمران خان کے سپورٹرز کے ساتھ. تو اس کے پیچھے میں آپ کو تھوڑا سا بتاتا ہوں. اوورسیز پاکستانیوں نے نا خود جو ہے ایڈوکیسی کا دنیا بھر میں ہر ملک میں انہوں نے بیڑا اٹھا لیا، اور انہوں نے اس کے اوپر بہت زیادہ کام کیا ہے. آپ نے بتایا کہ حتیٰ کہ کتنی مشکل ہوتا ہے یہاں پہ ان کے لیے ٹائم نکالنا. انہوں نے باقاعدہ خود جا کے ایڈوکیسی کی ہے، لابینگ کی ہے. اب میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ ریسنٹلی ایبیگیل اسپین برگر جو ہیں، ان کے لیے اوورسیز پاکستانیوں نے ان کے ساتھ بہت کام کیا ہے. پیچھے بیک گراؤنڈ میں انہیں پورا اویئر کیا پاکستان کی سچویشن کیا ہے، اور انہوں نے ایک بہت تگڑا لیٹر لکھا ہے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کو، سیکرٹری بلنکٹ کو. انہوں نے کمپلیٹلی جو ہے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو پاکستان کی کال آؤٹ کیا ہے کہ آپ کنٹری کے جو انٹرنل افیئرز ہیں اس سے آپ میڈل کرنا چھوڑ دو. آپ کا کام ہے ایکسٹرنل افیئر سنبھالنا. انٹرنل جب تک کوئی مسکرینٹس نہ ہو، کوئی بہت زیادہ پرابلمز ہوں کنٹری میں، آپ بیچ. تو اس نے باقاعدہ وہ ایک بہت تگڑا لیٹر لکھا ہے. پھر اوورسیز پاکستانیز نے ایک وائٹ پیپر بھی ڈرافٹ کیا تھا. اس کا تقریباً ہر جو ہے فورن جو ریلیشنز کی کمیٹی کا جو ہر ممبر کے پاس گئی ہے، اور ان کے سٹافرز کے پاس. تو وہ ایک وائٹ پیپر جو ہے وہ ایک ایسا ڈاکیومنٹڈ ایویڈنس بن گیا ہے جس میں انہوں نے ساری وائلیشنز کی ہیں. پھر آپ کے جو ایک سننے میں، اس کے ابھی مجھے اتنی ڈیٹیلز پتہ نہیں ہے، کہ آسٹریلیا، انگلینڈ، آپ کے امریکہ، کینیڈا، آپ کے اور ایک دو اور کنٹریز ہیں، یہ اوورسیز پاکستانیز نے مل کے ایک ایسی لسٹ نکالی ہے آپ کے ریٹرننگ آفیسرز کی، بیوروکریٹس کی، پولیس آفیسرز کی، سارے بیوروکریٹس کی. اور یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ صرف ایک ابھی پارٹ 1 ہے، پارٹ 2 پارٹ 3 ابھی اور شائع ہونے. ان کی جو انہوں نے زیادتیاں کی ہیں لوگوں کے ساتھ، جو انہوں نے ظلم ڈھائے لوگوں کے پاس، وہ ڈاکیومنٹڈ ایویڈنس ہے ان کے پاس، اور باقاعدہ ویڈیوز ہے جو ہے وہ کرنے جا رہے ہیں آگے، اور اس کو وہ ریلیز کریں گے. اور اس کے بعد جو ہے وہ ایک جو لیگل جو ایڈوائزرز ہیں ان کے ساتھ مل کے وہ کام کر رہے ہیں. تو یہ ایک پہلی دفعہ ایک گلوبل لیول پہ ایک ایفرٹ ہونے جا رہا ہے. تو میرے خیال سے کہ اب لوگوں نے، پاکستانیوں نے جو اوورسیز ہیں، انہوں نے یہ ریئلائز کیا ہے کہ پہلے
लोगों को इतनी अवेयरनेस नहीं थी। जिनको हम डिफेंड करते थे सबसे बड़े सरगना वही होते थे, जिस इदारे को हम हमेशा डिफेंड करते थे। तो वो मक्खन में से बाल की तरह वो निकल जाते थे हमेशा। पॉलिटिशियंस को लेबल लगा के कि ये जो सियासतदान है ये खराब है। तो इस दफा लोगों ने रियलाइज किया है कि किसी ने जजीरे खरीदे हुए हैं, किसी ने पापा जॉन्स की चेन्स खरीदी हुई है, और वो आराम से रह रहे हैं नीवे नीवे होके, जो मेन जो कल्प्रिट्स होते हैं। तो लोगों ने कहा है कि अब जो है ना वक्त आ गया है कि जिस तरह इन्होंने पाकिस्तानियों के लिए जमीन तंग की है, इनके लिए दुनिया भर में जमीन तंग की जाएगी। और वो एक बहुत जबरदस्त लॉ है, मुझे उसका नाम नहीं याद आ रहा। तो मैं बस आपको ये बताना चाहूंगा, ओवरसीज पाकिस्तानी इस दुनिया में हर जगह बहुत मेहनत से काम कर रहे हैं। तो अब ये है कि ये वो नहीं है 1970s के आप समझे कि आप जो मर्जी कर लेंगे लोगों को पता नहीं लगेगा। बहुत बुरी तरह आप एक्सपोज हो चुके हैं। तो आप जहां पे भी जाएंगे दुनिया में, अगर आप छोड़ के कहीं पे भी आप समझते हैं आप जजीरे ले लेंगे, आप पापा जॉन्स की चेन ले लेंगे, लेकिन आपको हर जगह अब लॉ को फेस करना पड़ेगा, क्योंकि आपकी जो वायलेशंस है ना, जो आपके जुर्म है वो इस कदर बढ़ चुके हैं और वो खुल के आ चुके हैं। तो आप आज नहीं तो कल तो आपने पावर से जाना ही है ना कभी। तो वो लोग जो हैं जो बैठे हुए वो आपको, वो देखें जिनकी आपने माँ बेटियों के साथ बहनों के साथ ज्यादतियां की, वो तो बदला लेंगे ना आपसे। तो वो उनकी आपने इज्जतों के साथ खेला है। तो इंसान अपने ऊपर तो कर लेता है बर्दाश्त, लेकिन जब आप लोगों की फैमिलियों तक जाते हैं तो वो कोई बर्दाश्त नहीं करता। तो ओवरसीज पाकिस्तानी जो है वो सारे यही कहते हैं कि ये हमारी माएँ बहनें हैं, बेटी हैं, अब इनका बेड़ा हमने उठाना है। तो ये दुनिया में जहां भी जाएंगे इनके लिए जमीन हम तंग करेंगे। तो ये सैद, मुझे बड़ी खुशी है कि पहली दफा पाकिस्तानी जो है वो कोई कोई टेक्निकल, कोई लिखा पढ़ा, कोई बाकायदा सबूतों के साथ काम करें। वरना हम लोग जज्बाती लोग हैं, हम भड़कें लगाते हैं दोनों तरफ से, हर तरफ से बातें करते हैं। हमारे पास कोई ठोस सबूत नहीं होता। फिर जब हम अदालतों में जाते हैं या किसी भी हम फोरम पे जाते हैं तो हम ठोस हो जाते हैं, क्योंकि हम दलील के साथ उसके बात नहीं करते। हम लोग जज्बाती लोग हैं। हर हर जगह पे सारे लोगों को जितने मर्जी देख लें, लीडर्स भी हमारे डायलॉग बाजी करते हैं मौला जट की तरह। और फिर वो, तो ये बहुत अच्छी बात है कि पाकिस्तानी पहली दफा ऐसी चीज कर रहे हैं जिसकी सॉलिड बेसिस है। हमारे अपोजिट, बिल्कुल अमरीकी बिल्कुल अपोजिट हैं। वो लोग बिल्कुल जज्बाती नहीं होते, कोई मौला जट की तरह बढ़ के नहीं मारते, पूरा प्रैक्टिकल काम करते हैं। अब देखिए, मैं आपने बहुत माशाल्लाह अच्छी बातें बताई और आई एम होपफुल कि कुछ ना कुछ इनसे जरूर निकलेगा। लेकिन इन चीजों को पूरे कॉन्टेक्स्ट में, तनाजुर में समझना जरूरी है। अमेरिकी जो है ना, ये एक तो नंबर वन मुल्की मफाद के लिए काम करते हैं। अपने मुल्क का मफाद देखना जरूरी होता है। अब जो ये कांग्रेसमैन वगैरह बोलना शुरू हुए, ये इलेक्शन ईयर है, ठीक है ना, हर एक की कॉन्स्टिट्यूएंसी है, और उसमें कई कॉन्स्टिट्यूएंसीज में बिल्कुल थोड़े थोड़े वोट से फैसला होता है। जैसे अगर आपको याद होगा, ये छोटा बुश जो था ज्यादा डम था। आई डोंट नो बाप बेटे दोनों में से कौन ज्यादा डम था, लेकिन ये कि छोटे बुश का इलेक्शन था जब हुआ था, अल गोर था उसके अपोनेंट। तो फ्लोरिडा की एक छोटी सी काउंटी में जहाँ पे ज्यादातर रिटायरी बुड्ढे रहते थे, वहां पे इन्होंने बैलेट पेपर जो इशू किया था ना, वो मोटा पेपर था, जानबूझ के इन्होंने इशू किया था। और वहां पे पंच करना था। अमेरिका बहुत कम जगह है जहाँ पे एक्चुअल पंच करना होता है आपको। तो वहां पे वो पंच उनसे हुआ नहीं हुआ, इन्होंने और दो नंबरी की रिगिंग की। 600 वोटों से पूरे अमेरिका के इलेक्शन का फैसला हुआ। पूरे अमेरिका का इलेक्शन। सिर्फ 32 करोड़ की कौम है ये, पाकिस्तान से इसकी 8 करोड़ आबादी से ज्यादा है, तकरीबन 33 करोड़ समझ लें। 600 वोटों से फैसला हुआ, और फिर पूरी दुनिया पे उसके क्या असरात हुए ये आपने देख लिया। जो लोग ये समझते हैं कि एक वोट से कुछ नहीं हो, मेरे वोट से क्या होगा जी, मैं ना भी दूं वोट, तो उन लोगों को ये समझना चाहिए कि हमारी मौजूदा तारीख में अगर वो 600 वोट से बुश ना जीता होता, 600 अमरीकी जो उसके खिलाफ थे, जो काउच पे बैठे टीवी देख रहे थे और पिज्जे खा रहे थे उस वक्त, कि जी हमारे वोट से क्या होगा जी, ये बाकी लोग वोट दे रहे हैं, वोटों से कुछ नहीं होता जी। वो 600 वोटों से पाकिस्तान पे जो जुल्म हुआ, दुनिया के बेशुमार मुसलमान ममालिक पे करोड़ों मुसलमान मरे, उन सब का खून उनकी गर्दन पे है जो वोट देने नहीं निकले। तो मैं ये इस चीज को एम्फेसाइज करना चाहता हूं कि कुछ घंटे में वोटिंग शुरू हो जाएगी, और इस कौम की, इस मुल्क की, आपकी आइंदा नस्लों की तकदीर का फैसला उसमें होगा। तो इसलिए उठें और वोट दें। तो ये लोग जो है ना, ये बहुत होशियार लोग हैं, कांग्रेसमैन, और ये सारे एक प्रोसेस के थ्रू आते हैं। टाउन हॉलों में जाते हैं जहां पे इनके वोटर्स इनसे क्वेश्चन पूछते हैं, जैसे पाकिस्तान में हो रहा है ना, आप देख रहे हैं। पाकिस्तान में चूंकि अब रिएक्शन हो रहा है इसलिए चित्तर मार रहे हैं वो और इनकी शलवारें उतार रहे हैं। लेकिन अगर ये बाकायदा प्रोसेस होता और सिस्टम के थ्रू चलता, जिसमें किसी भी वजीर आजम ने, बदकिस्मती से इमरान खान ने डायरेक्ट तो किया, उन्होंने साफियों को भी बहुत दफा बुलाया और लोगों से भी बात की, लेकिन उन्होंने अपने
سارے ممبرز کو اور وزیروں کو اور ان لوگوں کو مجبور نہیں کیا اس چیز پہ کہ جاؤ فیس کرو اپنے عوام کو، جو کرنا بہت ضروری ہوتا ہے جمہوری پروسیس میں. تو وہ یہاں پہ اس لیے بھی یہ لوگ زیادہ ایکٹیو ہو رہے ہیں کہ انہیں پتہ ہے پاکستانی کمیونٹی جہاں جہاں پہ زیادہ ہے، اور دوسرے بہت سے مسلمان ہیں. عمران خان امت مسلمہ کا لیڈر تھا، تو بے شمار مسلمان ہیں. خاص طور پہ ابھی جو فلسطین کا تنازع یہ تنازع چل رہا ہے، جنگ چل رہی ہے، نسل کشی ہو رہی فلسطینیوں کی، اس سے بہت سے بے شمار لوگ اس میں انہیں پتا ہے کہ عمران خان وہ واحد اتنا ووکل لیڈر تھا جس نے کھل کے حمایت کی تھی ان کی، اور اب کوئی چوں بھی نہیں کر رہا. تو اس لیے بے شمار ان کی یہاں پہ حمایت موجود ہے. تو لوگ ڈرتے ہیں، یہ کانگریس کے سارے لوگ ہیں، یہ چاہتے ہیں کہ جی اب الیکشن چونکہ آ رہا ہے تو ہم اس طرح کی باتیں کریں. لیکن جو ہونا چاہیے تھا، بائیڈن نے کوئی بات نہیں کی، وائٹ ہاؤس نے کوئی بات نہیں کی، ان کی کیبنٹ نے سب نے، خاص طور پہ سیکرٹری آف اسٹیٹ جو بلنکن ہے، جس نے اسرائیل کی جنگ شروع ہوتے ہی وہ کہا تھا کہ جی میں جیوں اور میں اسرائیل کے درد کو سمجھتا ہوں. حالانکہ امریکہ جو ہے یہ کوئی ریلیجس اسٹیٹ نہیں ہے. یہاں پہ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ جی میں اس فلاں مذہب سے میرا تعلق ہے تو میں فلاں مذہب کے لوگوں کی ہیلپ کروں گا، یہ نہیں ہو سکتا. لیکن اس نے کیا تھا، کوئی کچھ بھی نہیں ہوا. ڈیموکریٹک پارٹی جو اس وقت رولنگ پارٹی ہے، ان لوگوں نے کچھ نہیں کیا، کوئی وفد نہیں بھیجا. پاکستان نے ویزے نہیں ایشو کیے نیوٹرل آبزرور کو جو آ کے دیکھنا چاہتے تھے کہ الیکشن کیسے ہوتا ہے، اس پہ انہوں نے کچھ نہیں کہا. انہیں کہنا چاہیے تھا، ٹھیک ہے نا. تو امریکہ کے یہ یاد رکھیں ذہن میں کہ یہ لوگ، اور ہر ایک کو کرنا چاہیے، ٹھیک ہے نا، اپنی قوم کے اپنے ملک کے مفاد کے لیے کام کرنا چاہیے. اس وقت ان کا مفاد اس میں ہے کہ پاکستان کے جو مجرم ہیں جرنیل، جو یوکرین کو اسلحہ سمگل کر رہے ہیں امریکیوں کے لیے، جہاں پہ بے شمار یوکرینی بھی بےچارے مر رہے ہیں اور روسی بھی مر رہے ہیں، اگر ہم لوگ وہ نہ کر رہے ہوتے تو وہ نہ مرتے. لیکن امریکہ کو چونکہ ان کی ضرورت ہے، اس لیے وہ انہیں پوری طرح سے ان کی پشت پنائی اور وہ کر رہا ہے. 4 دن پہلے یہ جب عمران خان کا فیصلہ آیا تو امریکی فوراً سفارت خانے نے بیان دیا کہ جو ہم عدالتوں کا احترام کرتے ہیں. اس سے پہلے ان عدالتوں کا احترام یاد نہیں تھا، جو اتنا عرصہ ہوتا رہا سارا کچھ. اور یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ کینگرو کورٹس ہیں، یہ ایسے بنائی جاتی ہیں بے بنیاد اور بے سبب طریقے سے، اور بے سبب بے غیرت لوگ اس میں شامل ہوتے ہیں جو فیصلے کرتے ہیں، اور ان کے فیصلوں کے انصاف پہ بنیاد نہیں ہوتے. ٹھیک ہے نا. انڈیا کے جو جج ہیں کانجو مارکڈے، ان کے اگر آپ بیان دیکھیں نا، وہ سپریم کورٹ کے جج تھے، تو وہ ٹیکنیکل آدمی، انہیں پتہ ہے سارے قانون وغیرہ کا. تو وہ انہیں جس طرح سے شرم دلاتے رہتے ہیں اور جس طرح سے پاکستان کے، اس سے پتہ چل جاتا ہے. تو امریکی نے اس کے خلاف بھی کچھ نہیں کیا کبھی بھی. تو یہ لوگ جو ہیں یہ بہت ہی اپنے سوچ سمجھ کے کیلکولیٹڈ مووز کے حساب سے چلتے ہیں. اور اگر آپ وائٹ ہاؤس کے اسپوکس پرسن کی پریس کانفرنسز دیکھیں تو جس طرح اسے صحافی ذلیل کر رہے ہیں، اور جس طرح وہ جھوٹ پہ جھوٹ پہ جھوٹ بولتے جا رہے ہیں، ہمیشہ بولتے ہیں، یہ ہر جگہ پہ شاید ہوتا ہے، جس کی ضرورت نہیں، کیونکہ لوگ انٹیلیجنٹ ہے. میڈیا اب ڈیموکریٹائزڈ ہے، آزاد تو نہیں ہے، کارپوریٹ میڈیا بھی ہے، اسٹیٹ میڈیا بھی ہے، لیکن لوگ بھی بہت کچھ کر رہے ہیں. تو یہ کر سکتے تھے، ٹھیک ہے نا. تو وہ نہیں ہو رہا. آپ کسی ان چیزوں پہ اتنا زیادہ ریلائے یا یقین مت کریں. آپ کے پاس ووٹنگ پاور ہے، باہر نکلیں، ووٹ آج. آپ کو چاہیے، آپ اگر چاہتے ہیں کہ آپ کے بچوں کا مستقبل محفوظ ہو، وہ اسکول جائیں، انہیں صحت ملے، صحت کارڈ، کسان کارڈ، تعلیم کارڈ، وہ ساری چیزیں جو بند ہو گئی ہیں وہ دوبارہ شروع ہوں، تو باہر نکلیں، ووٹ دیں، اپنے گھر والوں کو کھینچ کھینچ کے نکالیں، موٹر سائیکلوں پہ لے جائیں، انہیں کھانے کھلائیں. بہت سے بشمار لوگ ہیں جو جنورلی نہیں پہنچ سکتے، انہیں ان کی ہیلپ کریں. یہ واحد طریقہ ہے آپ کی آزادی کا، اور کچھ نہیں ہے. ورنہ یہ بہت ظالم لوگ ہیں، یہ کسی کی سننے والے نہیں، اور امریکی در پردہ ان کی بہت ہیلپ کر رہے ہیں. جی سید. میں یہی کہوں گا کہ پاکستانیوں باہر آپ نکلو، ووٹ ڈالو. آپ کو اللہ تعالیٰ نے موقع دیا ہے ایک پرامن طریقے سے ایک گند کا صفایا کرنے کے لیے. اس گند جو گندا ٹولہ جو بیٹھا ہوا ہے ہر ادارے میں اس ملک میں، آپ پرامن طریقے سے ووٹ ڈالیں، اور آپ کو اللہ تعالیٰ نے موقع دیا ان کو ملک سے صاف کر کے باہر کریں. اگر آپ آج ووٹ نہیں ڈالتے تو کل کو یہ اس ملک پہ اس قدر حاوی ہو جائیں گے کہ کل کو آپ کی آنے والی نسلوں کو بہت مہنگی قربانیاں دینی پڑیں گی، جان اور مال کی. آج آپ کو یہ عمران خان کی وجہ سے ایک اچھا موقع مل رہا ہے، بغیر کسی بڑی قربانی دیے. قوموں نے بہت بڑی بہت بہت قربانیاں اور خون دیا ہے اس کے آزادی کے لیے. آپ کو یہ موقع مل رہا ہے صرف اس کاغذ کے ٹکڑے کے تھرو چینج لانے میں. باہر نکلیے اور ووٹ ڈالیے. شکریہ. تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ سید. پھر حاضر ہوتے ہیں انشاءاللہ نئے سے خوشخبری لے کے. آپ باہر نکلیں گے، ووٹ ڈالیں گے، ہم انشاءاللہ تعالی اکٹھے مل کے
اسے سیلیبریٹ کریں گے. تھینک یو ویری مچ. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر